वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि बानी पीटीआई की तोशाखाना केस 2 में जमानत मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई की रिहाई का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। अदालत ने कहा, बानी को खबरदार किया जाता है, जमानत की रियायत का गलत इस्तेमाल न करें। तोशाखाना केस में हर तारीख समाअत पर पेश हों, वरना जमानत का हुक्मनामा वापस हो सकता है। फैसला सुना दिया गया, इमरान खान साहब की जमानत मंजूर हो गई है। अभी असल में मुझे यकीन आ नहीं रहा है। जो ढक्कन है देख का वो खुल चुका है। आप बिरयानी का पूछ रहे हैं, वो तैयार है। 24 को इमरान खान लीड करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर करते हुए रिहाई का हुक्म दिया। 10 लाख के मचलके और 2 जामिन के एवज जमानत मंजूर की गई। अदालत ने हुक्म दिया, जमानत के बाद बानी पीटीआई ट्रायल कोर्ट में पेश हों। ताउन न किया तो जमानत का हुक्म वापस लिया जा सकता है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने 1 सफ़े का मुख्तसर हुक्मनामा जारी किया। क्लीन स्वीप हो चुकी है, कोई मुकदमा बकाया नहीं रहता, उनको अब रिलीज कर दिया जाए। अदालत ने हुक्मनामे में कहा, दरख्वास्त गुजार जमानत का गलत फायदा नहीं उठाएगा, ट्रायल कोर्ट में हर समाअत पर हाजिर होगा। जमानत का गलत फायदा उठाए तो इस्तगासा जमानत वापसी की दरख्वास्त दे सकता है। हुक्मनामे में ये भी कहा गया कि बानी पीटीआई को खबरदार किया जाता है, जमानत की रियायत का गलत इस्तेमाल न करें। तोशाखाना केस में हर तारीख समाअत पर पेश हों। ट्रायल कोर्ट हाजिरी से इस्तिस्ना न दे तो हर समाअत पे पेश होना होगा। 24 को इमरान खान लीड करेंगे। यकीन नहीं आ रहा कि भाई की जमानत हो गई। अलीमा खान खुश भी हैरान भी। बानी पीटीआई की बहन ने कहा, आदत हो गई है, एक केस से निकाल कर दूसरे में डाल देते हैं। कल बानी को कहा था जमानत हो गई तो एहतजाज की क़यादत आप करेंगे। असल में मुझे यकीन आ नहीं रहा है क्योंकि मैं 10 दफ़ा पूछा है कि ये हो सकता है कि ये हुआ है कि नहीं हुआ, कि क्या आया, क्योंकि हमें इतनी आदत हो गई है कि एक केस से निकालते हैं इमरान खान के ऊपर, अगला केस डाल देते हैं। तो असल में मुझे यकीन अभी भी नहीं आ रहा कि मुझे लगता है कि शाम तक कोई और केस बनाकर उनके 100 केसेस और पड़े, 10 केसेस और पड़े होंगे। तो अभी तक तो हमें यही लग रहा है, लेकिन अल्लाह से उम्मीद रखेंगे। कल हमने इमरान खान को कहा, हम जेल कोर्ट में नहीं आएंगे, हमने आपकी बेल के लिए जाएंगे। और कल हमने कहा कि अगर उनको कल बेल हो जाती है तो इंशाल्लाह 24 को इमरान खान जो एहतजाज है 24 को इंशाल्लाह इस्लामाबाद में वो लीड करेंगे। बानी पीटीआई ने कहा था, इस मुकदमे में जमानत हो गई तो मैं बाहर आ रहा हूँ। वकील सलमान सफदर कहते हैं कि सारे झूठे मुकदमे एक एक करके ख़त्म हो गए, ये आखिरी मुकदमा था, इसके बाद पीछे कुछ नहीं रह गया। तोशाखाने में जमानत के बाद अब बानी की हिरासत का कोई जवाब नहीं। ने एड़ी चोटी का जोर लगाया, मगर उसके बावजूद इमरान खान साहब की जमानत मंजूर हो गई है। ये आखिरी केस था सरकार के पास। इससे पहले जितनी भी प्रीवियस प्रोसिक्यूशंस रही हैं वो एक एक करके सब दम तोड़ती रही हैं और ज़मीन बोस होती रही है। चाहे वो साइफर हो, चाहे वो इद्दत निकाह हो, चाहे वो फॉरेन फंडिंग का केस हो, चाहे वो 9 मई के लाहौर के केसेस हों। बड़े ज़बरदस्त बेल ग्रांटिंग ऑर्डर्स आ चुके हैं। इमरान खान साहब कल से बहुत ऑप्टिमिस्टिक, मुझे ये बात उन्होंने कह रखी थी कि ये आखिरी प्रोसिक्यूशन में भी अगर आप कल कामयाब हो जाएं तो मुझे नज़र आ रहा है कि मैं बाहर आ रहा हूँ। जितनी भी सरकार ने झूठे मुकदमात का एक पलंदा और एक अंबार लगाया था वो एक एक करके सब केसेस आज ख़त्म हो चुके हैं। सफाया फिर चुका है, क्लीन स्वीप हो चुकी है। ये आखिरी प्रोसिक्यूशन थी आज, जब इसके कलैप्स होने से पीछे अब कुछ भी नहीं रह गया। तोशाखाना की बेल के बाद अब कोई केस ऐसा मैदान में नहीं रह गया, कोई प्रोसिक्यूशन ऐसी नहीं रह गई जिससे अब इमरान खान साहब की मज़ीद कन्फाइनमेंट को जस्टिफाई किया जा सके। अब वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अता तारड़ ने कहा, बानी पीटीआई की रिहाई मुमकिन नहीं। तोशाखाना 2 के अलावा 9 मई की 8 FIR में उनकी जमानत नहीं हुई। इन केसों में वो अभी भी गिरफ्तार हैं। रिहाई इसलिए मुमकिन नहीं है, तोशाखाना 2 के अलावा 9 मई के 8 FIR हैं जिन पे उनकी जमानत अभी नहीं हुई और उन केसेस के अंदर वो अभी भी गिरफ्तार हैं। तो ये तो मुमकिन नहीं होगा कि तोशाखाना 2 के केस में बेल हो तो एक मुलजिम को रिहा कर दिया जाए। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद।
خبر یہ ہے کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کرنے سے انکار کیا ہے. کہا کہ کمیٹی بنا دی ہے، وفاقی حکومت اور وزیر اعظم کمیٹی سے ملاقات کر کے خدشات دور کریں. نمائندہ خصوصی سنجے سادوانی سے مزید جان لیتے ہیں. سنجے بتائیے. بالکل، بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے جب وفاقی حکومت پر تنقید کی گئی، پے در پہ پیپلز پارٹی کی جانب سے بیانات آئے، جس کے بعد نون لیگ کی وفاقی حکومت کی جانب سے بلاول بھٹو زرداری سے رابطہ کیا گیا اور انہیں یہ پیشکش کی گئی کہ آپ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف سے ملاقات کریں، جو پیپلز پارٹی کے خدشات ہیں انہیں دور کیا جائے گا. بلاول بھٹو زرداری نے موجودہ حالات میں وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات کرنے سے انکار کیا. انہوں نے کہا کہ میرے اپنے شیڈولز ہیں جس کی وجہ سے یہ ملاقات نہیں ہو سکتی، لیکن میرا کوئی ذاتی مسئلہ وفاقی حکومت سے نہیں ہے. ہاں، میری 2 صوبائی حکومتیں ہیں سندھ اور بلوچستان میں، وہاں پر پی ایس ٹی سمیت دیگر معاملات میں وفاقی حکومت ان صوبوں کو نظر انداز کریے، جس سے میرے ووٹرز اور میری جو رہنما ہیں پارٹی کے ان کا مجھ پر دباؤ بڑھ رہا ہے. بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے وفاقی حکومت کے نمائندے کو یہ بھی جواب دیا گیا کہ جو پنجاب اور کے پی کے میں انتظامی امور کے متعلق پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں کولیشن کے حکومت بنانے کے وقت طے ہوا تھا کہ وہاں کے انتظامی معاملات پیپلز پارٹی سے مشاورت سے حل کیے جائیں گے، لیکن کے پی کے اور پنجاب میں انتظامی امور پر بھی پیپلز پارٹی کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. سندھ کے جو منصوبے ہیں، خاص کر کے کراچی یا سندھ کے دیگر شہروں کے، ان میں بھی سندھ کا وہ طرح حصہ نہیں رکھا جا رہا. بلوچستان کو بھی وفاقی حکومت نظر انداز کر رہی ہے، جس کی وجہ سے میرے ووٹرز کے خدشات وفاقی حکومت کی نیت پر بڑھ رہے ہیں. لہٰذا اس صورتحال میں انہوں نے وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات سے ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ کا سنجے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. بنو میں خارجیوں کا چیک پوسٹ پر حملہ، خودکش حملے میں 12 اہلکار شہید ہو گئے. فائرنگ کے تبادلے میں 6 خارجی دہشت گرد مارے گئے. بنو گیرزن میں نماز جنازہ کے بعد تمام شہیدوں کو سرکاری اعزاز کے ساتھ آخری سفر پر روانہ کر دیا گیا. خبر یہ ہے کہ تحریک انصاف کی جانب سے مذاکرات میں پیش کی گئی اہم شرائط سامنے آ رہی ہیں. ذرائع تحریک انصاف کی جانب سے بتایا گیا کہ پی ٹی آئی نے 24 نومبر احتجاج کی کال واپسی بانی کو فوری ریلیف سے مشروط کر دی ہے. بانی پر بنائے گئے تمام جھوٹے کیس ختم کیے جائیں، انہیں فوری رہا کیا جائے، یہ بھی شرط رکھی گئی ہے. ذرائع کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ قانونی معاملات کی وجہ سے اگر رہائی میں وقت لگتا ہے تو بانی کو فوری پشاور جیل منتقل کرنے کی شرط بھی رکھی گئی ہے. مذاکرات کی پیشکش سے متعلق اب تحریک انصاف نے اپنے جو شرائط ہیں وہ سامنے رکھی ہیں اور بتایا جا رہا ہے کہ 24 نومبر احتجاج کی کال کی واپسی کی ایک ہی شرط ہے اور وہ یہ کہ بانی کو فوری طور پر ریلیف دیا جائے، بانی پر بنائے گئے تمام جھوٹے کیس ختم کیا جائیں، انہیں رہا کیا جائے، اور اگر قانونی معاملات کی وجہ سے رہائی میں وقت لگتا ہے تو بانی کو فوری طور پر پشاور جیل منتقل کیا جائے. مزید خبریں شامل کریں گے اس بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا کراچی ایکسپو سینٹر میں جاری دفاعی نمائش آئیڈیاز 2024 کا دورہ. آرمی چیف نے دوست ممالک کی دفاعی نمائش میں شرکت کو سراہا. آرمی چیف کی فوجی حکام اور دفاعی مندوبین سے بات چیت، مقامی اور بین الاقوامی نمائش کنندگان کی حوصلہ افزائی کی. دفاعی نمائش میں 36 ملکوں کے اسٹالز لگائے گئے ہیں. 17 ممالک پہلی بار نمائش میں شرکت کر رہے ہیں. وی پی این کو غیر شرعی قرار نہیں دیا، اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین علامہ راغب نعیمی کی وضاحت. پریس کانفرنس میں کہا کونسل نے وی پی این کو غیر شرعی یا ناجائز قرار نہیں دیا، پریس ریلیز میں ٹائپنگ کی غلطی ہوئی تھی. سوشل میڈیا اپنے خیالات و آراء کے اظہار کا مؤثر ترین ذریعہ ہے. جدید ذرائع پر محض پابندی عائد کرنا مسائل کا حل نہیں. ہمارے اس پریس ریلیز کے اندر عدم جواز کا ایک لفظ رہ گیا تھا جس کی وجہ سے سارا قضیہ کھڑا ہوا. ہم نے کسی بھی جگہ پر وی پی اے کو لفظ حرام نہیں قرار دیا، مطلقاً غیر شرعی نہیں کہا ہے. وی پی این کے استعمال کے حوالے سے بات کی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک ٹائپو مسٹیک ہے جس میں ایک لفظ نہیں کا رہ گیا تھا. سوشل میڈیا ایپس کے جتنے بھی جائز استعمال ہے اس کو ہم انڈورس کرتے ہیں. فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے اے آوائی نیوز.